बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, आज मैं आपको बताऊंगी कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश कैसे हुई। अल्लाह पाक ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को बग़ैर माँ बाप के मिट्टी से पैदा फरमाया। आपकी पैदाइश का वाक़या कुछ यूँ है कि अल्लाह पाक ने हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को हुक्म इरशाद फरमाया कि ज़मीन से एक मुट्ठी मिट्टी उठा कर लाओ। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने ज़मीन से मिट्टी उठानी चाहिए तो ज़मीन ने इसका सबब पूछा। आपने सारा वाक़या बयान किया। इस पर ज़मीन कहने लगी, मैं खुदा की पनाह चाहती हूँ इस बात से कि मुझसे कुछ कम किया जाए या मेरी कोई चीज़ ख़राब की जाए। तो जिब्राईल अलैहिस्सलाम मिट्टी लिए बगैर वापस लौट आए और अर्ज़ किए, अल्लाह मेरे रब, ज़मीन ने तेरी पनाह मांगी तो मैंने तेरे नाम पाक और तेरी इज्जत का अदब करते हुए वापस आ गया और उसे पनाह दे दी। फिर अल्लाह पाक ने मीकाईल अलैहिस्सलाम को भेजा तो इन्होंने भी उसे पनाह दे दी और बारगाह इलाही में वही अर्ज़ की जो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने की थी। फिर अल्लाह पाक ने हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम को भेजा तो वो भी इसी तरह वापस आ गए। फिर हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम को भेजा। जब ज़मीन ने उनसे पनाह मांगी तो इन्होंने फरमाया, मैं इस बात से अल्लाह पाक की पनाह मांगता हूँ कि इसके हुक्म पर अमल किए बगैर वापस चला जाऊं। चुनाचा उन्होंने जमीन से मिट्टी ले ली तो अल्लाह पाक ने रूह कब्ज करने का काम भी इन्हीं के जिम्मे लगाया कि तुम ही इस मिट्टी को जमीन से अलग किया, तुम ही इसको मिलाना और इनका नाम मलकुल मौत यानी मौत का फरिश्ता रखा गया। प्यारे प्यारे बच्चों, ये वो चार मुकर्रब फरिश्ते हैं जिनका भी हमने जिक्र किया, जो अल्लाह अज़्ज़ा वजल की बारगाह में सबसे ज़्यादा मुकर्रब है। जुमे को जुमा इसीलिए कहते हैं कि इस दिन हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के जिस्म शरीफ की तकमील हुई यानी मुकम्मल हुआ। फरमाने आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बेहतरीन दिन जिसमें सूरज निकले वो जुमे का दिन है। इसी दिन हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया गया, इसी दिन जन्नत से ज़मीन पर उतारा गया, इसी दिन इनकी तौबा कबूल फरमाई गई, इसी दिन इनकी वफ़ात हुई और इसी दिन क़यामत कायम होगी। यहाँ हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश से मुराद या तो इनके जिस्म शरीफ की तकमील है या जिस्म शरीफ में रूह फूंकना मुराद है, क्योंकि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के जिस्म की साख तो बहुत अरसे तक होती रही। हर किस्म की मिट्टी पानी का जमा फरमाना, फिर इसका खमीर करना, फिर आज़ा ज़ाहिरी बातिनी का बनाना, फिर बहुत रोज़ तक सूखना, इसमें बहुत दिन लगे। ये एक दिन और एक साथ में नहीं हुआ। अब प्यारे बच्चों सुनिए कि अल्लाह पाक ने जब रूह को हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के जिस्म में दाखिल होने का हुक्म इरशाद फरमाया तो रूह ने अर्ज़ किया, या अल्लाह पाक की जगह निहायत गहरी और अंधेरी है। 3 बार हुक्म इलाही हुआ और तीनों बार रूह ने यही अर्ज़ की तो अल्लाह पाक ने फरमाया, ना चाहते हुए दाखिल हो रही है तो फिर निकलने में भी सख्त तकलीफ़ होगी। यही वजह है कि जब इंसान के जिस्म से रूह निकलती है तो सख्त तकलीफ़ होती है। तफसीर नईमी में है कि बाज़ रिवायत में है तब नूर मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से वो मुबारक कल्ब यानी वजूद जगमगा दिया गया, यानी वो नूर पेशानी आदम अलैहिस्सलाम में अमानत रखा गया। अब रूह आहिस्ता आहिस्ता दाखिल होने लगी। हाँ, तो अब प्यारे बच्चों मैं आपको बताऊंगी कि सबसे पहले रूह सरे मुबारक में दाखिल हुई, यानी कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के सर में दाखिल हुई रूह। तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को छींक आई। अल्लाह पाक ने आपके दिल में अल्हम्दुलिल्लाह कहने का इल्हाम फरमाया तो आपने अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ा। इस पर खुद अल्लाह करीम ने यरहमुकल्लाह फरमाया। जब रूह कमर शरीफ तक पहुंची तो आप अलैहिस्सलाम ने उठना चाहा मगर नीचे तशरीफ़ ले आए, क्योंकि नीचे के हिस्से तक अभी रूह नहीं पहुंची थी। जब तमाम जिस्म में रूह पहुंच गई तो अल्लाह पाक ने आपको इरशाद फरमाया, ए आदम मैं कौन हूँ? हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, तू अल्लाह है, तेरे सिवा कोई इबादत के लायक नहीं। अल्लाह पाक ने इरशाद फरमाया, तुमने सही कहा। तिरमिज़ी शरीफ में है कि अल्लाह पाक ने आपको इरशाद फरमाया, ए आदम फरिश्ते की हुई जमात के पास जाओ
فرشتوں کی اس بیٹھی ہوئی جماعت کے پاس جاؤ اور کہو السلام علیکم۔ چنانچہ انہوں نے السلام علیکم کہا تو فرشتوں نے جواب دیا علیک السلام ورحمۃ اللہ۔ پھر آپ علیہ السلام اللہ پاک کی بارگاہ میں واپس حاضر ہوئے تو اللہ پاک نے ارشاد فرمایا یہ تمہارا اور تمہاری اولاد کا آپس میں سلام ہے۔ پیارے پیارے بچوں، اللہ پاک نے جب حضرت آدم صفی اللہ علیہ السلام کو پیدا فرمایا تو فرشتوں سے کہا اللہ پاک ایسی مخلوق پیدا نہیں فرمائے گا جو ہم سے زیادہ علم والی اور بارگاہ الہی میں ہم سے زیادہ عزت والی ہو۔ فرشتے آدم علیہ السلام کے ذریعے آزمائے گئے، اسی طرح اللہ پاک بندوں کو آزمائش میں مبتلا فرماتا ہے تاکہ ظاہر ہو کہ کون فرما برداری کرتا اور کون نافرمانی کرتا ہے۔ جو دنیا اور آخرت کے بارے میں غور و فکر کرتا ہے وہ ایک کی دوسرے پر فضیلت جان لیتا ہے اور پہچان لیتا ہے کہ دنیا آزمائش کا گھر اور فنا ہونے والی ہے، جبکہ آخرت بدلے کا ہمیشہ باقی رہنے والا گھر ہے۔ لہٰذا اگر تم طاقت رکھتے ہو تو ان لوگوں میں سے ہو جاؤ جو دنیا کی ضرورت کو آخرت کی ضرورت کی خاطر چھوڑ دیتے ہیں، اور نیکی کی توفیق اللہ پاک ہی کی طرف سے ملتی ہے۔ پیارے پیارے بچوں، حضرت مفتی احمد یار خان نعیمی رحمۃ اللہ علیہ اس حدیث پاک کی شرح میں لکھتے ہیں جنت میں صرف انسان ہی جائیں گے، جانور یا جنات نہ جائیں گے، اور تمام جنتی انسان آدم علیہ السلام کی طرح حسین و جمیل تندرست ہوں گے، کوئی بد شکل یا بیمار نہ ہوگا، سب کا قد 60 ہاتھ ہوگا، کوئی اس سے کم یا زیادہ نہ ہوگا۔ دنیا میں خواہ پست یعنی چھوٹے قد تھا یا دراز یعنی لمبا قد، بچہ تھا یا بوڑھا، مگر یہ کمی صرف دنیا میں ہے، آخرت میں جنت میں پوری کر دی جاوے گی۔ پیارے پیارے بچوں، مسلمانوں کا عقیدہ ہے کہ انسانوں کی ابتدا حضرت آدم علیہ السلام سے ہوئی، اور اسی لیے آپ علیہ السلام کو ابو البشر یعنی انسانوں کا باپ کہا جاتا ہے، اور حضرت آدم علیہ السلام سے انسانیت کی ابتدا ہونا بڑی قوی یعنی مضبوط دلیل سے ثابت ہے۔ مثلاً دنیا کی مردم شماری سے پتہ چلتا ہے کہ آج سے 100 سال پہلے دنیا میں انسانوں کی تعداد آج سے بہت کم تھی، اور اس سے 100 برس پہلے اور بھی کم تھی۔ تو اس طرح ماضی کی طرف چلتے چلتے اس کمی کی انتہا ایک ذات قرار پائے گی، اور وہ ذات حضرت آدم علیہ السلام، یا یوں کہیے کہ قبیلوں کی کثیر تعداد ایک شخص پر جا کر ختم ہو جاتی ہے۔ مثلاً سید دنیا میں کروڑوں پائے جائیں گے، مگر ان کی انتہا رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی ایک ذات پر ہوگی۔ بنی اسرائیل کتنے بھی کثیر ہوں، مگر اس تمام کثرت کا اختتام حضرت یعقوب علیہ السلام کی ایک ذات پر ہوگا۔ اب اسی طرح اور اوپر چلنا شروع کرے تو انسان کے تمام کنبوں قبیلوں کی انتہا ایک ذات پر ہوگی جس کا نام تمام آسمانی کتابوں میں آدم ہے، اور یہ تو ممکن نہیں کہ وہ ایک شخص پیدائش کے موجودہ طریقے سے پیدا ہوا ہو، یعنی ماں باپ سے پیدا ہوا ہو، کیونکہ اس کے لیے باپ فرض بھی کیا جائے تو ماں کہاں سے آئے، اور پھر جسے باپ ملنا وہ خود کہاں سے آیا۔ لہٰذا ضروری ہے کہ اس کی پیدائش بغیر ماں باپ کے ہو، اور جب بغیر ماں باپ کے پیدا ہوا تو بالیقین وہ اس طریقے سے ہٹ کر پیدا ہوا، اور وہ طریقہ قرآن نے بتایا کہ اللہ پاک نے اسے مٹی سے پیدا کیا جو انسان کی رہائش یعنی دنیا کا بنیادی جز ہے۔ پھر یہ بھی ظاہر ہے کہ جب ایک انسان یوں وجود میں آ گیا تو دوسرا ایسا وجود چاہیے جس سے نسل انسانی چل سکے، تو دوسرے کو بھی پیدا کیا گیا، لیکن دوسرے کو پہلے کی طرح مٹی سے بغیر ماں باپ کے پیدا کرنے کی بجائے جو ایک شخص انسانی موجود تھا اسی کے وجود سے پیدا فرما دیا، کیونکہ ایک شخص کے پیدا ہونے سے نو موجود ہو چکی تھی، چنانچہ دوسرا وجود پہلے وجود سے کچھ کم تر اور عام انسانی وجود سے بلند تر طریقے سے پیدا کیا گیا، یعنی حضرت آدم علیہ السلام کی ایک بائیں پسلی ان کے آرام کے دوران
نکالی اور ان سے ان کی بیوی حضرت حوا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پیدا کیا گیا۔ چونکہ حضرت بی بی حوا رضی اللہ تعالیٰ عنہ مرد و عورت والے باہمی ملاپ سے پیدا نہیں ہوئی، اسی لیے اولاد نہیں ہو سکتی۔